सियालकोट जिला भर में मिनी पेट्रोल पंप किसी भी बड़े हादसे के लिए तैयार। जिला इंतजामिया, सिविल डिफेंस, पैरा फोर्स कार्रवाई से क्यों गुरेजा, क्या सियासी असर या रिश्वत रुकावट, जानिए सीनियर सहाफ़ी तजिया निगार मियां तारक जवेद अंजुम की इस रिपोर्ट में। करप्शन के तो बहुत रोले हैं ज़िला भर में, पाकिस्तान में कि करप्शन हो रहा है। आज हम बात करेंगे कि सियालकोट में किस तरह करप्शन हो रही है। ज़िला भर में मिनी पेट्रोल पंपों की आड़ में बहती गंगा में इंतज़ामिया भी हाथ धो रहे हैं, और इसके साथ साथ सिविल डिफेंस है तो वो भी पीछे नहीं है, वो भी सबसे आगे है। और डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में अगर देखा जाए तो 1000 से ज़ायद मशीन जो ना वो मिनी पेट्रोल पम्प लगी हुई है। गली मोहल्लों में ये चलते फिरते एटम बम है, जिसकी वजह से कोई भी किसी वक्त भी कोई बड़ा हादसा हो सकता है। लेकिन अगर देखी जाए तो ज़िली इंतज़ामिया भी खामोश है, सिविल डिफेंस भी खामोश है, कोई भी इस पर बात करने को तैयार नहीं। पिछले दिनों हमने डिप्टी कमिश्नर से बात की, उनको बताया, इस बारे में हमने पॉइंट उठाया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि ज़िला भर में जो ना 1000 से ज़्यादा मिनी पेट्रोल पम्प चल रहे हैं, जिसकी सरपरस्ती सियालकोट की बड़ी बड़ी हस्तियाँ कर रही हैं। तो डिप्टी कमिश्नर ने हमें उस वक्त बताया कि हम इस पर कार्रवाई करेंगे, लेकिन इसको मेरा ख्याल कहता है 1 माह गुजर गया, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई देखने में नहीं आई। तो जो शहरियों का कहना है कि इस मिनी पेट्रोल पंप को चलाने के पीछे काफ़ी बाअसर शख्सियत हैं, और जिनसे माहाना भत्ता भी लिया जाता है, जिनमें सिविल डिफेंस के बंदे भी जो इसमें शामिल हैं और ज़िली इंतज़ामिया के भी अफराद शामिल हैं। तो फिर कार्रवाई कौन करेगा? तो मेरा ज़िली इंतज़ामिया से अलावा डिप्टी कमिश्नर सबा असगर से और जो कमिश्नर गुजरांवाला है उनसे भी मुतालबा है कि कम से कम इन मिनी पेट्रोल पम्प के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। किसी भी की जगह पे बड़ा हादसा होता है, क्योंकि ये गली मोहल्लों में लगे हैं और खुला पेट्रोल बेच रहे हैं, लेकिन कोई पूछने वाला ही नहीं है। तो मेरी एक दफ़ा फिर जो ना कमिश्नर गुजरांवाला और डिप्टी कमिश्नर सियालकोट से मुतालबा है कि इन मिनी पेट्रोल पम्प की तरफ भी देखा जाए। अगर बात की जाए शहरियों की तरफ से, तो शहरियों का कहना है कि पैरा फोर्स जो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के लिए बनी है वो भी खामोश है। वो तो कई जगहों पे तो शहरियों ने ये इल्ज़ाम लगाया कि पैरा फोर्स के मुलाजमीन भी अब रिश्वत की बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं। तो फिर इनके ख़िलाफ़ कौन कार्रवाई करेगा? कमिश्नर करेगा, ज़िली इंतज़ामिया करेगी, या सिविल डिफेंस वाले जो सारे बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं? और महाना जो मेरे अंदाजे के मुताबिक लाखों रुपया इनसे रिश्वत ली जा रही है। तो मेरा फिर एक दफ़ा कमिश्नर गुजरांवाला से मुतालबा है कि प्लीज़ इनको चेक करें कि कोई इससे बड़ा हादसा होगा तो फिर आप मिनी पेट्रोल पंप वालों को पूछेंगे। शुक्रिया। हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। कासमाबाद के रहायशी पानी की किल्लत और दीगर बुनियादी मसाइल के खिलाफ प्रेस क्लब के सामने एहतजाज कर रहे हैं। कासमाबाद अवामी इत्तेहाद की कॉल पर महबूब आबड़ू, असद शातू, अशरफ शेख, मजहर कमरानी, एहसार शाह और दीगर की क़यादत में एहतजाजी मुजाहरीन ने करबला और वासा इंतज़ामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। कासमाबाद में गुज़िश्ता 1 हफ्ते से पानी की किल्लत है, लेकिन इंतज़ामिया कोई तवज्जो नहीं दे रही। वासा इंतज़ामिया की करप्शन के बायस कासमाबाद में पानी और दीगर बुनियादी सहूलियात की किल्लत है, नोटिस लिया जाए रहनुमा। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बाक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी इकरा नासिर की हदायत पर चीफ ऑफिसर अली रजा बारिशी पानी की निकासी आब के लिए डिस्पोजल स्टेशन समेत शहर का मुआयना कर रहे हैं। इसके अलावा माह रबीउल अव्वल के आमद के सिलसिले में इस्तकबाल जुलूस के रास्तों पर सफाई सुथराई का मुआयना कर रहे हैं। इस मौके पर चीफ ऑफिसर अली रजा ने FWMC के अफसरान को हदायत करते हुए कहा कि इजलास के रूट्स को रास्तों पर अमला तैनात किया जाए ताकि सफाई सुथराई के सूरत हाल बरकरार रहे। हैदराबाद से रिपोर्ट शामिल करते हैं। बंगाली कॉलोनी के मकीन के बारिश पानी की निकासी न होने के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। एहतजाज में शरीक लोगों ने इंतज़ामिया के खिलाफ नारे लगाए और निकासी आब का मुतालबा किया। बारिश के 5 दिन गुजर गए, लेकिन सड़कों और गलियों में पानी खड़ा है, इंतज़ामिया कार्रवाई नहीं कर रही। मुजाहिरीन इंतज़ामिया को शिकायत की गई है, लेकिन अभी तक कोई सुनने वाला नहीं। मामले को देखा जाए और पानी की निकासी की जाए। चनाब नगर और इसके गिरदोनवाह में DG फूड अथॉरिटी आसम जावेद की हदायत पर खुराक की तैयारी से तरसील तक कड़ी निगरानी जारी रखते हुए फूड सेफ्टी टीमों का इलाका भर में क्रैकडाउन जारी। चनाब नगर और इसके गिरदोनवाह में फूड सेफ्टी टीमों ने 1 मिल्क कलेक्शन सेंटर, 1 मीट स्टोरेज और 1 गोश्त सप्लायर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। इलाका भर में 144 फूड पॉइंट
ملک شاپ اور ڈیری یونٹس کی چیکنگ کی گئی۔ 17 کو 2,50,000 سے زائد کے جرمانے عائد کیے گئے۔ 280 کلو گرام گوشت، 1 من سے زائد ملاوٹی دودھ، 1 من سے زائد سوڈا واٹر اور ایکسپائر اشیاء کو موقع پر طلب کر دیا گیا۔ ترجمان فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ بیشتر فوڈ پوائنٹ پر انتہائی لازم ریکارڈ اور ملازمین کے میڈیکل ٹریننگ سرٹیفکیٹ عدم موجود پائے گئے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ علاقہ بھر میں جعلسازی کا مکروہ دھندا کرنے والے عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ سکھر سے ہمارے بیورو چیف صدیق حسین کی خبر کے مطابق اسٹیپ فاؤنڈیشن کے چیئرپرسن شائستہ بلوچ نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، سندھ حکومت کی جانب سے 5 سے 15 گریڈ کی نوکریوں کے حوالے سے IBA یونیورسٹی ٹیسٹ کو 3 سال گزرنے کے بعد آفر لیٹرز نہیں ملے ہیں۔ IBA یونیورسٹی کو سندھ حکومت نے نوکریوں کے لیے ٹیسٹ لینے کے لیے نامزد کیا تھا۔ 3 سال پہلے 5 سے 15 گریڈ کی نوکریوں کے لیے ٹیسٹ لیے گئے تھے، لیکن آفر لیٹر دینے کے بجائے صرف دلاسا دیا جا رہا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ IBA یونیورسٹی نے اگر ٹیسٹ لیے تو سندھ حکومت اس پر سنجیدگی سے عمل کرتے ہوئے ٹیسٹ پاس امیدواروں کو نوکریاں دی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ سندھ میں پہلے ہی بے روزگاری عروج پر پہنچ چکی ہے، نوجوان ڈگریاں لے کر نوکریوں کے لیے بھاگ رہے ہیں۔ سندھ کے تعلیمی اداروں سمیت تمام سرکاری محکموں میں ہزاروں جگہیں خالی ہیں۔ سندھ حکومت جلد از جلد نوکریاں دے کر بے روزگاری میں پھیلنے والی بے چینی ختم کرے تاکہ ان کے گھروں میں خوشحالی آ سکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا شکریہ۔ آج ہماری جو پریس کانفرنس ہے اس کا ایک ہی مقصد ہے، جو تقریباً 2023 میں IBA نے ٹیسٹ لی تھی 5 to 15 والوں سے، انہیں یہ کہا گیا تھا کہ جو ٹیسٹ پاس کرے گا IBA کی، اور ان کو ایک سرٹیفکیٹ دیا گیا تھا کہ وہ جاب کے لیے ویلڈ ہوگا، وہ جاب کے لیے اپلائی کر سکتا ہے۔ 3 سال ہونے والے ہیں۔ 2021 میں ٹیسٹ اناؤنس ہوئی تھی، 2023 میں ٹیسٹ لی گئی تھی، اس کو 3 سال سرٹیفکیٹ کو کمپلیٹ ہونے والے، مگر ابھی تک سندھ گورنمنٹ کی طرف سے پروسیس سٹارٹ نہیں کیا گیا۔ ان کو یہ کہا گیا تھا کہ پروسیس سٹارٹ ہوگا یا پورٹل بنایا جائے گا، پورٹل کے تھرو نوجوان اپلائی کر سکتے ہیں، مگر نہ پورٹل سٹارٹ ہوا نہ پروسیس سٹارٹ ہوا۔ نوجوان 3 سال سے مسلسل احتجاج کرتے ہوئے آ رہے ہیں، مگر سندھ گورنمنٹ کو کوئی بھی پرواہ نہیں ہے۔ یا تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ نوجوان ہمیشہ روڈوں پہ رہیں، وہ اپنے جو حق کے لیے اسی طرح احتجاج کرتے رہیں تاکہ ان کی توجہ کسی اور چیز کی طرف نہ جائے، نہ تعلیم کی طرف، نہ صحت کی طرف، نہ ایجوکیشن کی طرف، وہ ان کا دھیان ہٹانا چاہ رہے ہیں۔ جب ان کو نوکریاں دینی ہی نہیں ہیں سندھ گورنمنٹ کو، تو وہ ٹیسٹیں کیوں لے رہے ہیں؟ اور IBA ایک ادارہ ہے بہت بڑا جن کو ایک ٹھیکہ دیا جاتا ہے، کیونکہ وہاں پہ اب ٹھیکیداری سسٹم ہو گیا ہے۔ IBA والا ٹیسٹ لے رہے ہیں ادارہ، اور سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ٹیسٹیں اناؤنس ہوتی ہیں، پھر ان پہ عمل بھی نہیں ہوتا، یا تو IBA ٹیسٹ لینے سے انکار کر دے تاکہ نوجوانوں کو ایک ہوگا نا کہ بھئی ہم اب 2016 سے انتظار کر رہے ہیں، ہمیں نوکریاں نہیں مل رہی ہیں، تو ابھی ٹیسٹ بھی لیا گیا ہے، ہم سے اربوں کی مد میں جو ہے چالان بھروائے گئے ہیں، فیسیں لی گئی ہیں، اس کے باوجود بھی ہمیں نوکریاں نہیں مل رہی۔ تو نوجوان پورے سندھ میں احتجاج ہوئے ہیں اور تقریباً 3 سالوں سے ہی ہم روڈوں پر ہیں، ہمارے احتجاج چل رہے ہیں۔ ہم سندھ گورنمنٹ کو یہ جگانا چاہتے ہیں، بتانا چاہتے ہیں کہ اگر آپ ان پڑھے لکھے نوجوانوں کو روزگار نہیں دیں گے اور ان کی قابلیت کی بنیاد پر ان کو جاب نہیں دیں گے، اور اس کے بدلے میں آپ پیسوں پر یا اپنی سفارش کر کے جاب دیں گے، تو یہ نوجوان کہاں جائیں گے؟ یا تو ہتھیار اٹھائیں گے یا اپنی خودکشیاں کریں گے۔ سڑکوں پر ہیں، کون سے نوجوانوں کو انہوں نے جابس دی ہیں؟ 2016 سے لے کر نوجوانوں کے لیے کوئی بھی ایسی جابس اناؤنس نہیں کی گئی۔ اگر جو ٹیچنگ کی وہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے ٹیچرز جو ہیں اپائنٹ کیے ہیں، ٹیچروں 90,000 نوکریاں دی ہیں، تو وہ نوجوانوں نے ٹیسٹ پاس کی تھی، میرٹ کی بنیاد پہ ان کو نوکریاں دی گئی ہیں۔ آج بھی جنہوں نے 60+ مارکس لیے تھے، وہ کراچی سے پیدل مارچ کر رہے ہیں اسلام آباد تک کہ ان کو آفر آرڈر نہیں دیے گئے۔ سردار شاہ نے اپنے من پسند علاقے کو، من پسند لوگوں کو نوکریاں دینے کے لیے 33 والوں کو ہارڈ ایریا ڈکلیئر کر کے ان کو آفر آرڈر دے دیے۔ جنہوں نے 60+ مارکس لی تھی وہ آج روڈوں پہ احتجاج کر رہے ہیں۔ ان کا یہ سسٹم ہے اور یہ قانون ہے، یہ جو اب جس کو چاہیں نوکری دے سکتے ہیں، جس علاقے کو چاہیں ہارڈ ایریا ڈکلیئر کر دیں، جس کو چاہیں وہ سافٹ ایریا ڈکلیئر کر دیں، کیونکہ وہ ان کے اپنا ہی قانون ہے۔ وہ قانون بھی خود بناتے ہیں، عمل بھی ان پہ خود ہی کرتے ہیں۔ اگر لوگ عمل کرنا چاہتے ہیں ان کے بنائے ہوئے قانون پہ، تو وہ خود ہی فالو نہیں کرتے، کیونکہ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے دیکھیں یہ نوجوان کہہ رہا ہے کہ یہ ہم نے تعلیم حاصل کی ہے، ہم نے محنت کی ہے، اسی لیے کی ہے کہ ہمیں جابس ملیں گی۔ یا تو ہم سے ٹیسٹ نہ لیا جاتا تو ہمیں امید نہیں ہوتی کہ بھئی ہم نے ٹیسٹ دیا ہے ہمیں جاب ملے گی۔ 2016 سے مسلسل
کوئی جاب اناؤنس نہیں کی گئی، نہ ہی کوئی جو ہے ٹیسٹیں لی گئی تھی. جب انہوں نے خود ہی ٹیسٹ لی ہے، اناؤنس بھی خود کیا تھا کہ جو آئی بی اے ٹیسٹ پاس کرے گا تو اس کو جاب دیں گے. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب سے بھی ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ سندھ کے نوجوان، پڑھے لکھے نوجوان روڈوں پہ مختلف ڈسٹرکٹ میں جو ہے احتجاج کر رہے ہیں، آپ لوگ ان کی طرف کیوں نہیں دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ جب پیپلز پارٹی کا ایک نعرہ ہے کہ روٹی، کپڑا اور مکان اور ہم روزگار دیں گے نوجوانوں کو، کہاں ہے ان کا نعرہ؟ کیوں نہیں نوجوانوں کو روزگار دے رہے ہیں؟ نوجوان خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں. تو ہمارا صاف مطالبہ ہے اور سیدھا مطالبہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ میرٹ کی بنیاد پر جابس دیں، جس طرح دوسرے صوبوں میں پنجاب ہے، کے پی کے، وہاں پر یہ بہت بہتر نظام ہے. امیدواروں کو جو ٹیسٹ پاس کرتے ہیں ان کی عزت کی جاتی ہے، ان کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے اور ان کو جاب ملتی ہے میرٹ پر. جبکہ سندھ میں ہم نے ہی سندھ گورنمنٹ کو سپورٹ کیا، ووٹ دیا، ان کی حکومت کو بنایا، ہم ہی ان کو ووٹ دیتے ہیں، ہم ہی ان کو کرسی پر بٹھاتے ہیں. لیکن وہ سندھ گورنمنٹ ہمارے ساتھ ہی ایسا ظلم کرے گی تو پھر ہم آنے والے وقت میں ہم آنے والے وقتوں میں پھر اپنے بچوں کو کس طرح پڑھائیں گے جب ہماری پڑھائی کی خود ویلیو نہیں ہوگی؟ ہم ڈگریاں لے کر اس طرح سڑکوں پر ہوں گے اور احتجاج کرتے رہیں گے اور ہمیں عزت بھرا روزگار نہیں ملے گا تو ہم تو اپنے بچوں کو نہیں پڑھائیں گے. اور آپ کا یہ سلوگن ہے کہ پڑھے گی سندھ تو بڑھے گی سندھ، تو اگر آپ اس طرح کریں گے پڑھے لکھے نوجوانوں کے ساتھ تو ہم تو اپنے بچوں کو پھر نہیں پڑھائیں گے. بہاولپور اجمل جبیل کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرگہ کی سب تحصیل اوج شریف میں پیدل چلتا ہوا آدمی اچانک موٹر سائیکل کے سامنے آ گیا، جس سے موٹر سائیکل گر گیا. پیدل چلتے آدمی کی لاپرواہی سے واقعہ پیش آیا. نادرہ آفس اوج شریف میں فرحان ولد صادق عمر 17 سال پتہ سمی ٹاؤن، زین ولد عرفان عمر 7 سال پتہ طاہر والی، مریض کو فرسٹ ایڈ دینے کے بعد RHC اوج شریف شفٹ کر دیا. اب خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان کی جانب، جہاں اون نیوز کے چیف رپورٹر غلام یاسین راہی کی رپورٹ کے مطابق DPO ڈیرہ غازی خان کیپٹن ریٹائرڈ طارق ولائد کا پولیس لائنز کا تفصیلی دورہ، معطلی شعبہ جات کا معائنہ اور شجرکاری. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈیرہ غازی خان کیپٹن ریٹائرڈ طارق ولائد نے پولیس لائنز کا تفصیلی دورہ کیا. DPO نے اسلحہ خانہ، متفرق سٹور، بیرکس اور وردی گودام کا معائنہ کیا. اس موقع پر فائرنگ رینج، استبل، MTO برانچ، IT برانچ اور پولیس لائن جم کا بھی وزٹ کیا. DPO نے پولیس لائنز میں پودا لگا کر شجرکاری مہم میں حصہ لیا اور افسران کو ہدایت دی ہے کہ صفائی ستھرائی، ریکارڈ کی بہتر نگہداشت اور سہولیات کی مزید بہتری کو یقینی بنایا جائے. کیپٹن ریٹائرڈ طارق ولائد نے کہا ہے کہ پولیس لائنز میں موجود تمام شعبہ جات کو جدید تقاضوں کے مطابق فعال اور مؤثر بنایا جائے تاکہ افسران جوان بہتر سہولیات کے ساتھ اپنے فرائض انجام دے سکے. DPO نے افسران جوانوں کی کارکردگی کو سراہا اور عوامی خدمت کے جذبے کو مزید فروغ دینے پر زور دیا. شیخوپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں. جرائم پیشہ افراد کے خلاف پولیس کا گھیرا تنگ، تھانہ بی ڈویژن پولیس نے 12 ملزمان گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا. DPO بلال ظفر شیخ ملزمان سے شراب، ناجائز اسلحہ اور جوا کھیلنے کا سامان برآمد. پولیس نے مقدمہ درج کر کے کارروائی شروع کر دی ہے. DPO نئی نسل کو خراب کرنے والے عناصر کے خلاف مسلسل کارروائیاں جاری ہیں. DPO بلال ظفر شیخ. کبیروالا SHO تھانہ مخدوم پور انسپکٹر قرۃ العین کی منشیات فروشوں کے خلاف کامیاب مہم جاری. SHO تھانہ مخدوم پور کا اپنی ٹیم کے ہمراہ کامیاب ریڈ منشیات فروش کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ابرار حسین سے. جی ابرار، آگاہ کیجیے گا. دیپالپور سے رپورٹ کر رہے ہیں میاں سجاد حسین بودلہ. دیپالپور میں وفاقی وزیر آبی وسائل میاں معین خان وٹو کا سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ، ریسکیو ریلیف آپریشن اور فلڈ ریلیف کیمپوں میں موجود سہولیات کا جائزہ لیا. متاثرین سے اظہار ہمدردی. مشکل کی اس گھڑی میں حکومت عوام کے ساتھ کھڑی ہے. میاں معین خان وٹو کی متاثرین سے گفتگو. وفاقی وزیر آبی وسائل میاں معین خان وٹو نے صوبائی رکن اسمبلی میاں نور الامین ناصر اور ڈپٹی کمشنر احمد عثمان کی سیلاب سے متاثرہ علاقوں نامہ جندے کا، ملحوقہ، سجیکی اور درازکے کا دورہ کیا. ضلع انتظامیہ کی جانب سے ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کا جائزہ لیا. فلڈ ریلیف کیمپوں پر مزید سہولیات بہم پہنچانے کی ہدایات کی. متاثرین سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارت اپنی خفت کو مٹانے کے لیے آبی جارحیت پر اتر آیا ہے. پاکستانی عوام اس جارحیت کا بھی ڈٹ کر مقابلہ کرے گی. انہوں نے سیلاب سے متاثرہ افراد سے اظہار ہمدردی کیا اور یقین دلایا کہ وفاقی اور صوبائی حکومت متاثرین کے دکھ درد میں برابر کی شریک ہے. انہیں بہتر انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا.
खबर शामिल करते हैं हाफिज आबाद से। हमारे 19 के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिज आबाद नौसरबाज गैंग की जाली पेट्रोल और मोबाइल ऑयल एजेंसी सरगर्म आवाम को लूटने का सिलसिला जारी। हाफिज आबाद शहर और गिरदोनवाह में नौसरबाज गैंग की सरगर्मियां जोर पकड़ गई हैं। इंतजामिया के लिए सवालिया निशान है। हाफिज आबाद शहर में मुतअद्दिद गैर कानूनी और जाली मोबाइल ऑयल और पेट्रोल एजेंसियां खुलेआम काम कर रही हैं, जो न सिर्फ आवाम को गैर मयारी फ्यूल फरोख्त कर रही हैं बल्कि कम मिकदार में पेट्रोल देकर इसकी कीमत ज़ायद वसूल करके शहरियों के जेबों पर डाका डाल रही हैं। मकामी ज़राए के मुताबिक इन जाली एजेंसियों पर फरोख्त होने वाला मोबाइल ऑयल न सिर्फ गाड़ियों के इंजन को नुकसान पहुंचा रहा है बल्कि इससे गाड़ियों की कारकर्दगी भी बुरी तरह मुतासर हो रही है। इसके अलावा मुतअद्दिद पेट्रोल पंपों पर पैमाने में वाज़िया कमी देखी गई है, जहां शहरियों को मुकम्मल मिकदार में पेट्रोल फराहम नहीं किया जा रहा, लेकिन इसके बावजूद इनसे मुकम्मल रकम वसूल की जा रही है। शहरियों ने शिकायत की है कि पेट्रोल की कीमत मार्केट रेट से ज़ायद वसूल की जा रही है, जबकि मुतल्लिका इदारे संगीन मसले पर खामोश तमाशाई बने हुए हैं। अवामी हलकों ने हुकूमत पंजाब, DC हाफिजाबाद और दीगर मुतल्लिका इदारों से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है ताकि इनके गैर कानूनी एजेंसीज के खिलाफ क्रैकडाउन किया जा सके। मकामी वकीलों का कहना है कि अगर बर वक्त कार्रवाई न की गई तो ये जालसाजी न सिर्फ अवामी नुकसान का बाइस बनेगी बल्कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर को भी शदीद नुकसान पहुंचा सकती है। शहरियों का मुतालबा है कि तमाम पेट्रोल पंप्स और ऑयल एजेंसीज की फौरी चेकिंग की जाए। गैर मयारी और जाली फ्यूल फरोख्त करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। खबेरी लखत रई सतलुज में हेड सलमानकी के मुकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा जारी है, जिसके नतीजे में निचले दर्जे का सैलाब बरकरार है। महकमा आपाशी के मुताबिक दरिया सतलुज में इस वक्त पानी की आमद 90,280 क्यूसेक जबकि हराज 82,700 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। सैलाबी रेले के बायस मुतअद्दिद करीबी इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। हज़ारों एकड़ पर खड़ी धान, तिल और चारे की फसलें ज़ेरे आब आ चुकी हैं, जिससे किसानों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मकामी लोगों का कहना है कि पानी की तेज़ रफ्तारी से सूरत हाल मजीद खराब होने का हुकूमत पनाह गाहों समेत बाकी इमदादी सरगर्मियाँ मजीद तेज़ करे। इंतजामिया ने मुतासरा इलाकों में रिलीफ सरगर्मियाँ तेज़ करने और लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की हिदायत जारी कर दी हैं। अब रुख करते हैं गोडकी से। हमारे नुमाइंदे अली रज़ा सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक दरियाई सिंध में गोडकी के मुकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। गोडकी के मुकाम पर 4,70,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। महकमा आपाशी कच्चे के रहायशियों को हिफाजती मकामात की जानब नकल मकानी करने की हदायत। लोब बंद समेत दिगर हिफाजती पुश्तों की सूरत हाल तसल्ली बख्श है। मुतअद्दिद दरियाई इलाकों की राब्ता सड़कें डूब गई हैं। कच्चे के इलाके यूनियन कौंसल भांडों में दरमियानी दर्जे की सैलाबी सूरत हाल बरकरार। कच्चे के मुतअद्दिद देहात और फसलें पानी की जद में लोगों की नकल मकानी शुरू। गाँव मोर संदरानी, स्तार संदरानी, शेर मोहम्मद सोलंगी, मिठू खान, लोलाई, अकबर मजारी, लाल खान, वागड़ समेत दिगर गाँव ज़ेरियाब। अहले इलाका सिंध हुकूमत की जानब से कोई इमदाद नहीं की जा रही। मुतासरीन खैरपुर नाथन शाह के करीब अली बख्श जुनेजो में मजहबी शख्सियत मौलवी मोहम्मद अमीन जुनेजो की पहली बरसी मनाई गई। एक जलसा मुनक्कद किया गया। मुनक्कदा इस्लामी जलसे से खिताब करते हुए तहरीके इन्हसार मुस्लिमीन पाकिस्तान के सरबराह मोहम्मद करमुल्ला अलही कादरी अलमरूफ पीर दिलबर साई ने जलसे से सूसी खिताब किया। पीर दिलबर साई ने कहा कि दरख्त लगाएं और शजरकारी मुहिम का हिस्सा बन जाएं। आप जितने दरख्त लगाएंगे माशरे में दूसरे लोगों को जितने भी फ़ायदे और सहूलियात देंगे वो आप लोगों के लिए नेक अमल है। खैर खैरात का अमल दुनिया आखिरत में सवाब का सबब बनता है। पीर दिलबर साई ने मजीद कहा कि रबीउल अव्वल के महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न आमद के सिलसिले में शानदार तरीके से जश्न मनाया जाएगा। ऐसे अमाल से दुनिया आखिरत में निजात हासिल होती है। खबर शामिल करते हैं रावलपिंडी थाना पीर बदाई में तैनात सब इंस्पेक्टर की मुबैना रिश्वत के मामले ने नया रुख अख्तियार कर लिया। रावलपिंडी क्राइम रिपोर्टर फ़ारूक सुल्तान काजी मुतासरा शहरी का बयान सामने आ गया। SHO और अमीनुल्लाह सब इंस्पेक्टर हमरा सिविल कपड़ों में एहलकार रात लेट मेरे होटल पर ज़बरदस्ती ताले तोड़कर दाखिल हुए। एयाजुर रहमान मुतासरा शहरी के मुताबिक SHO पीर बदाई और सब इंस्पेक्टर अमीनुल्लाह ने मिली भगत करके 4 दिन गैर कानूनी चौकी में खब से बेजा में रखा, जिसकी फुटेज और सबूत मौजूद हैं। SHO ने महालू पार्टी के सामने मारपीट की और सादा पेपर पर ज़बरदस्ती अंगूठे लगवाए। SHO और अमीनुल्लाह सब इंस्पेक्टर ने पहले 1,20,000 रुपये लिए और दोबारा 2.5 लाख बतौर रिश्वत लेकर छोड़ा। मुतासरा शहरी अयाजुर रहमान SHO ने अशरफ सब इंस्पेक्टर को बतौर मोहरा इस्तेमाल किया, मुझे पाइपों से मारता रहा, नंगी गालियाँ दी और अमीनुल्लाह सब इंस्पेक्टर ने धमकियाँ दी कि तुम्हें
چھوٹے مقدمات میں فٹ کر دوں گا۔ تاثرہ شہری کی CPO راولپنڈی سے میرٹ پر انکوائری اور انصاف کی اپیل۔